प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। सिर्फ एक रात में फैसला, एक ऐसा वजीफा जिसमें ऐसे कलिमात पढ़े जाते हैं, अल्लाह फौरन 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 राजी हो जाता है। और जिस भी मुराद, बड़ी से बड़ी मुराद, बड़ी से बड़ी ख्वाहिश, बड़े से बड़े हाजत को दिल में रख कर के जो शख्स भी जब सोने जाएगा, ये दुआ पढ़ेगा, ये वजीफा पढ़ेगा और अपने मकसद को दिल में रख के सो जाएगा, इंशाअल्लाह अगला सूरज निकलने से पहले पहले ही उसके उस मकसद में अल्लाह उसको कामयाबी दे देगा। उसकी वो ख्वाहिश पूरी होने के असबाब पैदा होने लगेंगे, अल्लाह उसे खुशखबरियां नसीब करेगा। बहुत ही कामयाब ये वजीफा है, सिर्फ एक बार पढ़ा जाने वाला, सिर्फ एक बार, ओनली वन टाइम। बहुत कुछ खास इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। मेहरबानी करके इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आखिर तक सारी बातों को समझिएगा, उसके बाद इस वजीफे को आप ट्राई करिएगा। सबसे पहली चीज, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी पाने के लिए यह वजीफा बहुत कारगर है। कोई दिली तमन्ना आपकी है, जो कोई दुआ है, कोई मकसद है, उसमें कामयाबी पाने के लिए, कबूलियत के लिए बेहतरीन वजीफा है। किसी भी बड़ी से बड़ी चीज की जरूरत दरपेश आई हो, आपको किसी भी चीज की आपको जरूरत पड़ रही है और आप चाह रहे हैं कि वो आपको चीज मिल जाए, वो आपका मकसद पूरा हो जाए, तो ये वजीफा, ये कलिमात आपकी बहुत मदद करेंगे। इसको पढ़ने की शर्त यह है कि जब भी जो भी इंसान पढ़ेगा, ताज़ा वजू करके इस वजीफे को शुरू करे। समझ रहे हैं? वजू करके ही इस वजीफे को पढ़े। नापाकी की हालत में कोई भाई बहन इस वजीफे को ना पढ़े, साफ सी बात है। समझ रहे हैं? दूसरी चीज यहां पर यह है, इस वजीफे को इशा की नमाज अदा करने के बाद में पढ़े, जब बिस्तर पर सोने जाएं तब पढ़े, और तहज्जुद की नमाज के बाद भी इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। यह है वक्त। इस वजीफे को किसी भी दिन पढ़ा जा सकता है, वक्त की पाबंदी है, दिन की नहीं है। और ये रबीउल अव्वल शरीफ का महीना चल रहा है, इसमें तो बहुत ज्यादा खैरें बरकतें हैं। इस महीने में अगर आप ये वजीफा पढ़ लेंगे तो बहुत ही ज्यादा कामयाबी मिलने के चांसेस होते हैं। ये वजीफा दो तरीके से पढ़ा जाता है। पहली चीज, 2 रकत जो है नफिल नमाज अदा करने के बाद में पढ़ सकते हैं, और इस वजीफे को डायरेक्ट भी पढ़ा जा सकता है। समझ रहे? 2 रकात नफिल नमाज आप पढ़कर भी इस वजीफे को आप अदा कर सकते हैं, और वरना डायरेक्ट भी इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। इस वजीफे के अंदर जो कलिमात हैं वो 41 टाइम आपने पढ़ने हैं। जब इस वजीफे को पढ़ा जाएगा, उस वक्त में वो मकसद जो आपके दरपेश आया है, वो ख्वाहिश, वो हाजत, वो दिली तमन्ना, वो मुराद, वो मकसद, वो आपकी विश जो आपके दिल के अंदर है, वो दिल में बैठा के रखिएगा। और जिस वक्त में ये वजीफा पढ़ा जाए, उस वक्त में किसी से बातचीत ना की जाए। और जिस भी मकसद के लिए वजीफा पढ़ रहे हैं, वो मकसद सिर्फ और सिर्फ आपको पता होना चाहिए, किसी और को ना शेयर करें अपने मकसदों के बारे में। आप जान रहे हैं और रब जानता है, यानी अल्लाह जानता है। समझ रहे हैं? वजीफा पढ़ने का तरीका बहुत ध्यान से समझिएगा। पढ़ने का तरीका यह है कि सबसे पहले तो, और एक वजीफे की बहुत बड़ी शर्त है, यह भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, वो फॉलो करना बहुत जरूरी है, तभी कामयाबी मिलेगी। पहले इस वजीफे को ध्यान से सुने। सबसे पहले 21 यानी 21 टाइम आपने दुरूद पाक पढ़नी है। जो भी दुरूद पाक आपको याद है वो पढ़ लीजिएगा। छोटे से छोटा दुरूद पाक भी अगर आपको याद है वो भी पढ़ सकते हैं। दुरूद इब्राहिमी आपको याद है, दुरूद गौसिया याद है, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। 21 टाइम पढ़ेगा। और किसी को कोई याद नहीं, सबसे छोटा दुरूद पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम 21 मरतबा आप इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपने पढ़ने हैं वो कलिमात जो इस वजीफे के अंदर बताए जाने हैं। वो वजीफे के अंदर जो कलिमात हैं वो कौन से, बहुत ध्यान से समझिएगा। ये स्क्रीन पर भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं लिख करके। कुछ इस तरीके से कलिमात अदा करने हैं आपने, एक एक हरूफ करके बहुत ध्यान से देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या रहमानु बिहक्की मजमाल वहरैन, ये कलिमात हैं। या रहमानु बिहक्की
مجمع البحرین، یہ کلمات ہیں. میں نے 2 بار پڑھے ہیں، آپ 3 بار 4 بار، کل ملا کر کے 41 ٹائم 41 مرتبہ یہ کلمات کو اپنی زبان سے اچھے طریقے سے اچارن کے ساتھ پروناؤنسیشن درست کر کے لفظوں کی ادائیگی صحیح طریقے سے کر کے 41 ٹائم آپ پڑھے گا. اور جیسے ہی پڑھ لیں گے اس کے فوراً بعد میں 21 ٹائم 21 مرتبہ وہی درود پاک پڑھ دیجیے گا جو آپ نے اس وظیفے کی شروعات میں پڑھا تھا. اس کے علاوہ اس وظیفے میں کوئی بھی چیز نہیں پڑھنی ہے. جیسے ہی آپ اتنی ساری چیزیں پڑھ لیں گے اس کے فوراً بعد میں اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے آپ نے اپنے آپ کو نہیں اٹھانا ہے، خود نہیں اٹھنا ہے، بلکہ اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا دیجیے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے، رب تبارک و تعالیٰ سے سچے دل سے سب سے پہلے تو توبہ استغفار کریں، اور توبہ استغفار کرنے کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کے لیے بھی دعا کریں، اللہ کی پاکی بیان کریں، اور جس مقصد کو آپ نے دل کے اندر رکھا ہے، جس خواہش کو آپ لے کر کے بیٹھے ہیں، اس کے لیے، اس کی کامیابی کے لیے، اس میں ترقی کے لیے، اس میں کامیابی کے لیے آپ دعا کریں اللہ سے. اور اس مقصد کو اپنے دل میں رکھے ہوئے ہی آپ سو جائیے گا. وظیفے کو پڑھنے کے بعد اس مقصد کو ہمیشہ دل میں رکھنا ہے اور سو جانا ہے. انشاءاللہ اگلا سورج نکلنے سے پہلے پہلے اللہ کی بارگاہ میں وہ مقصد، وہ دعا، وہ حاجت قبول ہو جائے گی. اتنا کامیاب وظیفہ ہے. کوئی بھی مشکل درپیش آتی ہے، ماہرین عاملین یہی وظیفہ بتاتے ہیں، تو آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اور ہاں، ایک بات میں آپ کو بتا دوں جو بہت ضروری ہے، اس وظیفے کی شرط ہے. اس سے پہلے ایک چیز اور سنیے گا. کسی بھی وجہ سے، انسانوں کے اعمال کی بھی وجہ ہوتی ہے، کبھی کبھی پڑھنے کا طریقہ بھی درست نہیں ہوتا ہے، کبھی اونچ نیچ پڑھتے ہیں، چیزیں ٹھیک پراپر نہیں پڑھتے، یا کسی بھی وجہ سے ایک رات میں آپ کی جو حاجت ہے، جو درپیش آئی ہے، جو مقصد ہے، جس خواہش کے لیے پڑھ رہے ہیں، اس میں اگر کامیابی نہیں ملی تو 3 راتوں کا چلہ پورا کیجیے. یعنی 3 راتوں تک لگاتار اس وظیفے کی پڑھائی کریے گا. انشاءاللہ مجھے یقین ہے اس رب پر، 3 دن تو بہت دور کی بات ہے، ایک ہی رات میں آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا. اب اس وظیفے کی سب سے بڑی شرط یہ ہے، اور سب سے بڑی شرط کیا، یہ حضرت امام علی کا قول بھی ہے کہ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے، جس بھی انسان کی زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے، اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا اللہ کی بارگاہ میں فوراً قبول ہوتی ہے. اب جب آپ پڑھ رہے ہیں وظیفہ، اپنے گریبان میں بھی جھانک کر دیکھ لینا کہ آپ جھوٹ تو نہیں بولتے ہیں، چگلیاں تو نہیں کرتے ہیں، برائیاں تو نہیں کرتے ہیں، لوگوں کے دل تو نہیں دکھاتے ہیں. یہ چیز کا خیال رکھیے گا. یہ خود آپ نے طے کرنا ہے. جھوٹ بولنا، چوری کرنا، یہ ساری چیزیں، غلط جو حرکتیں ہیں، ان سے آپ باز آئیں، اس کے بعد ہی اس وظیفے کو پڑھیں. سچی توبہ کریں پہلے اللہ سے. یہ حضرت امام علی کا قول بھی ہے. تو ساری چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. آپ اس وظیفے کو پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لائک کریے گا. اور میری ایک بات بہت دھیان سے سنیے گا، چینل پر پہلی بار آئے تھے تو ضرور سے سبسکرائب کر لیجیے گا. ایک چھوٹا سا ویڈیو آپ کی اسکرین پر دکھ رہا ہے، یہ ہر انسان کے کام آنے والا ویڈیو ہے. دیش دنیا کے کسی بھی کونے سے کوئی بھی انسان اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، پریشان ہے، دشمنوں سے، جادو ٹونوں سے کام نہیں چل رہا، بیماریاں پیچھا نہیں چھوڑ رہی، بہت زیادہ پریشان ہے، تو ایک بار یہ ویڈیو دیکھ لیں، اس کو فالو کر لیں، انشاءاللہ زندگی بدل جائے گی. ہر انسان کے کام آتا ہے ویڈیو. تو میرے کہنے سے اب اس ویڈیو پر یہاں پر کلک کریں، یہ ویڈیو اوپن ہو جائے گا، اس کو فالو کریے گا، ابھی کلک کریں.